शक्ल है शक्ल, लेकिन ये पुरसुकून नींद दे नहीं सकता। ये माल एक कामयाब जिंदगी की शक्ल है, सिर्फ कामयाबी से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। एक बाप है, उसके 10 बेटे हैं, 10 के 10 फर्मा बरदार हैं, तो वो अपनी झोपड़ी में जन्नत के अंदर है। एक आदमी है, उसकी एक बेटी है लेकिन नागिन है, तो वो महल के अंदर दोज़ख के अंदर है। तो हम जब यहां से बाहर निकले तो गाड़ी के अंदर जाके बैठने लगे, एक जवान लड़की दौड़ती हुई आई। अब यकीन करो, ये पूरा का पूरा वाकया मुझे आज तक याद है। 16 साल इस वाकये को हो गए, 17 साल इस वाकये को हो गए हैं। ये जिन लोगों में आप रहते हैं, अगर इनमें आप इज्जत चाहते हैं तो आपको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पर चलना होगा। जितनी इस जिंदगी से दूरी होगी, उतनी मेरे दोस्तों जिंदगी में परेशानी होगी। सबसे बड़ा जिहाद अपने नफ्स से है, अपने नफ्स से। किसी भी कौम के तनज़्ज़ुल की सबसे बड़ी निशानी यह है कि जब उन पर हाल आता है वो दूसरे पर उंगली उठाते हैं। सबसे बड़ा मसला अपनी जात का, मुझ में क्या कमी है, मैं क्या परफेक्ट हूं? ये तो सारा मसला है। अगर ये अपनी जिंदगी पर तौबा कर ले तो मैं अभी 4 महीने के लिए निकल जाऊं, वरना उससे पहले मैंने ये सोचा था ठीक है, जैसे मैंने अभी तबलीग का काम भी करेंगे, गाने भी गाएंगे, मक्के भी जाएंगे, वेगस भी जाएंगे। एक नौजवान मुझे से पूछने लगा, जुनैद भाई, ये जरा गौर से सुनिएगा इस बात को। उस नौजवान के उस सवाल ने मुझे सोचने पे मजबूर कर दिया। उसने कहा, ये आप इतने जो सफर करते हैं रोजाना, हर रोज एक नए बिस्तर पर सो रहे हैं, आपको नींद आ जाती है? मैं झटके से, मुझे ऐसे झटका लगा उसकी बात सुन के। मैंने कहा, मेरे प्यारे, नींद का ताल्लुक नरम बिस्तर से नहीं है। नींद का ताल्लुक नरम बिस्तर से नहीं है, नींद का ताल्लुक तो कल्ब के सुकून, चैन और इत्मीनान से है। ये नरम बिस्तर एक पुरसुकून नींद की शक्ल है, शक्ल, लेकिन ये पुरसुकून नींद दे नहीं सकता। ये बड़ा घर, खूबसूरत सा महलनुमा घर, ये एक कामयाब जिंदगी की शक्ल है, लेकिन कामयाब जिंदगी से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। ये बड़ी सी गाड़ी एक कामयाब जिंदगी की शक्ल है, लेकिन कामयाबी से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। ये माल एक कामयाब जिंदगी की शक्ल है, सिर्फ कामयाबी से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। मेहनत से माल नहीं मिलता, माल से चीजें नहीं आती, चीजों में राहत नहीं है, राहत अल्लाह के अमर में है। हाँ, एक बाप है, उसके 10 बेटे हैं, 10 के 10 फर्मा बरदार हैं, तो वो अपनी झोपड़ी में जन्नत के अंदर है। और एक आदमी है, उसकी एक बेटी है लेकिन नागिन है, तो वो महल के अंदर दोज़ख के अंदर है। ये टोरंटो का शहर है। इसी टोरंटो के शहर के अंदर मुझे आज भी याद है 1992 की वो किस्सा, वो आज भी मेरी आंखों के सामने घूम रहा है। हम यहां पर शो कर रहे थे, बहुत बड़ा मजमा था। जब शो खत्म हुआ तो ऑर्गेनाइजरों ने कहा कि आप बाहर ना निकले यहां से, बहुत बड़ा मजमा, इनको जाने दें। तो मजमे के निकलते निकलते रात के 2:30 बज गए। तो हम जब यहां से बाहर निकले तो गाड़ी के अंदर जाके बैठने लगे, एक जवान लड़की दौड़ती हुई आई। मैंने आप लोगों के साथ जाना है। अब हम रहने वाले तो पिंडी के थे सारे, हाँ, हमारे लिए तो कराची भी न्यूयॉर्क सिटी था, हाँ, तो टोरंटो तो सोचो क्या होगा हमारे लिए। और फिर भी कुछ थोड़ी बहुत, अल्लाह माफ करे, वो काम तो कोई हया का काम नहीं है जो हम कर रहे थे, लेकिन फिर भी कुछ थोड़ी सी तो हया बाकी थी हमारे अंदर। हम एक दूसरे की शक्ल देखने लगे। उस लड़की को देखकर हमने कहा, तुमने कहाँ जाना है हमारे साथ? भाई, हम तो अपने होटल जा रहे हैं। कहती नहीं, तुम होटल तक चले जाओ, मुझे होटल तक ले जाओ, फिर मैं वहां से घर चली जाऊंगी। तो हमने कहा, तो तुम्हारा बाप? कहती नो, डोंट वरी अबाउट इट, आई जस्ट टर्न्ड 18 अ वीक अगो। तो हमने कहा, फिर क्या हुआ? हमें पता ही नहीं था 18 टर्न होने का क्या मतलब है। हमने कहा, फिर उससे क्या फर्क पड़ता है? कहा, वो कहने लगी, लास्ट वीक व्हेन आई टर्न्ड 18 आई वेंट टू द नाइट क्लब, आई केम बैक एट 4:30 इन द मॉर्निंग, माय फादर डिडंट ओपन अप द डोर, आई जस्ट कॉल्ड द पुलिस, सो देयर इज नो प्रॉब्लम। अब यकीन करो, ये पूरा का पूरा वाकया मुझे आज तक याद है। 16 साल इस वाकये को हो गए, 17 साल इस वाकये को हो गए हैं। उस लड़की की एक एक बात मुझे अभी तक याद है। और मैं सिर्फ ये सोच रहा था, सिर्फ इतना सोच रहा था कि अगर मेरी बहन ये करे तो मेरे बाप का क्या हशर हो, और अब ये सोचता हूं अगर मेरी बेटी ये करे तो मेरा क्या हशर हो। लेकिन कसूर उस बच्ची का नहीं है, कसूर उस बच्ची का नहीं है, कसूर उन माँ बाप का है
جنہوں نے خود زندگی میں دین لانے کی کوئی محنت نہیں کی تو وہ اولاد کو کیا سکھاتے؟ میرے دوستو، یہ جن لوگوں میں آپ رہتے ہیں، اگر ان میں آپ عزت چاہتے ہیں تو آپ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر چلنا ہوگا، کیونکہ اللہ نے ہمارے نبی کو وہ زندگی دی اور کہ اس میں اس زندگی کے اندر ایسے طریقے ہیں جو انسانوں کو مقناطیس کی طرح اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ جتنی اس زندگی سے دوری ہوگی اتنی میرے دوستوں زندگی میں پریشانی ہوگی۔ تو میرے دوستوں، سب سے بڑا جہاد اپنے نفس سے، سب سے بڑا جہاد اپنے نفس سے، اپنے نفس سے۔ آدمی کے لیے دوسرے پر انگلی اٹھانا بہت آسان ہوتا ہے، دوسرے پر انگلی اٹھانا بہت آسان ہوتا ہے، لیکن یہ دیکھو، میں ایسے اشارہ کر رہا ہوں آپ کی طرف، یہ 3 انگلیاں میری طرف بھی اشارہ کر رہی ہیں، تو اپنے آپ کو دیکھ۔ ہاں، کسی بھی قوم کے تنزل کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ جب ان پر حال آتا ہے وہ دوسرے پر انگلی اٹھاتے ہیں، اور کسی بھی قوم کی عروج کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ جب ان پر کوئی مشکل وقت آتا ہے ان کی نظر صرف اپنی ذات پر جاتی ہے، اپنی ذات پہ جاتی ہے۔ یہ سب سے مشکل کام ہے۔ اسی لیے ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک سے واپس آ رہے تھے، مدینے پہنچے تو آپ نے فرمایا ہم جہاد اصغر سے اب جہاد اکبر کی طرف آ گئے۔ سب سے بڑا مسئلہ اپنی ذات کا ہے، مجھ میں کیا کمی ہے، میں کیا پرفیکٹ ہوں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں ایک بدکار عورت کو لوگ پتھر مار رہے تھے، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آ کے فرمایا اس عورت کو پہلا پتھر وہ مارے گا جس نے آج تک کوئی گناہ سرزد نہیں کیا۔ تو کوئی پتھر مارنے والا نہیں تھا اس کو۔ مجھے آج تک یاد ہے فیصل آباد میں میرا کچھ وقت لگ رہا تھا، شاید چلے میں تھا میں، تو چلے سے فارغ آخری دن تھے چلے کے، تو ایک بہت بڑا مجمع بیٹھا ہوا تھا، تو میں بیان کر رہا تھا، تو جب بیان ختم ہو تو ایک ساتھی میرا آ کے، تو میری جماعت کا ایک ساتھی آ کے ادھر میرے ساتھ بیٹھ گیا، مجھے کہنے لگا کہ مجھے دیکھ کے ہنسنا شروع ہو گیا، مسکرانا شروع ہو گیا، عجیب سی مسکراہٹ تھی اس کے چہرے پہ۔ تو میں نے اس کو بولا کیا بات ہے بھائی؟ کہتا کچھ نہیں۔ میں نے کہا نہیں بتا یار کیا بات ہے، کچھ چھپا رہے ہیں۔ کہتا کچھ نہیں۔ جب میں نے اصرار کیا، کہتا یار میں پیچھے بیٹھ کے تیرا بیان سن رہا تھا، میں تیرا بیان پیچھے بیٹھ کے سن رہا تھا۔ تو میرے آگے 2 لڑکے بیٹھے ہوئے تھے اور وہ دونوں آپس میں بات کر رہے تھے، تو میں ان کی بات سن رہا تھا، تو ایک دوسرے سے کہہ رہا تھا یار یہ باتیں تو بڑی اچھی کرتا ہے لیکن اس کی زندگی تو دیکھو کیا ہے۔ تو ساتھ والا کہتا ہے یار یہی تو مسئلہ ہے، یہی تو سارا مسئلہ ہے، اگر یہ اپنی زندگی پر توبہ کر لے تو میں ابھی 4 مہینے کے لیے نکل جاؤں۔ یہ بات مجھے یاد ہے، یہ بات میں کر رہا ہوں سن 2000 کی۔ اپنے اس ساتھی کی بات مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے سینے میں چھرا گھونپ دیا ہے، مجھے ایسا لگا کسی نے سینے میں چھرا گھونپ دیا میرے۔ اور مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ اگر میں نے جا کر لوگوں کی زندگی پر میری ذات سے اگر کسی کا کوئی فائدہ ہونا ہے تو اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ مجھے اپنی زندگی کو بدلنا پڑے گا۔ مجھے اس بات کا احساس ہو گیا، ورنہ اس سے پہلے میں نے یہ سوچا تھا ٹھیک ہے جیسے میں نے ابھی تبلیغ کا کام بھی کریں گے، گانے بھی گائیں گے، مکے بھی جائیں گے، ویگس بھی جائیں گے، ہاں زمزم بھی پیئیں گے، وہ بھی پیئیں گے، جیسے ہم سب کہتے ہیں دین